इस्लाम आबाद में पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। इसमें 35,000 शायकीन जो है वो लाइव क्रिकेट देख सकेंगे। ये पाकिस्तान का वाइड स्टेडियम है जो फ्रॉम द स्क्रैच बनेगा। रावलपिंडी स्टेडियम बहुत सारे मसाइल ऐसे थे, उसमें अभी इंटरनेशनल जिस तरह स्टैंडर्ड इंप्रूव हो रहे हैं उसको मीट नहीं कर पा रहे। जिस एरिए को निशानदेही की गई है वहाँ पर दरख्त हैं, अगर वहाँ पर दरख्त कटेंगे तो इस हवाले से इस्लामाबाद के शहरी जो है बड़े कंसर्न हैं। तो ये अपनी नौयत का सबसे बड़ा और सबसे अहम प्रोजेक्ट है पाकिस्तान की हिस्ट्री का, और जब ये बनेगा तो इन आल एस्पेक्ट क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी स्पेक्टेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से। जब गैर मुल्की टीमें इस्लामाबाद पहुँचती हैं तो बहुत मुतअद्दिद सड़कों को बंद कर दिया जाता है, ट्रैफिक का बहुत इशू होता है। क्या इस स्टेडियम के बनने के बाद इस्लामाबाद में जो ये वाला इशू है ये हल हो जाएगा? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ राना उस्मान और आप देख रहे हैं न्यू डिजिटल। आज की स्टोरी में हम बात करेंगे इस्लामाबाद के शहरियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि अब इस्लामाबाद में पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। और बताया जाता है कि ना सिर्फ सबसे बड़ा स्टेडियम होगा, इसमें 35,000 शायकीन जो है वो लाइव क्रिकेट देख सकेंगे। उसके साथ साथ ये जदीद भी होगा और इस्लामाबाद के शहरियों को जो मसाइल होते हैं सड़कों की बंदिश की वजह से वो भी ख़त्म होने जा रहे हैं। मेरे साथ अब्दुल्ला खुरम नियाजी जो कि मेंबर एनवायरनमेंट हैं और हेड ऑफ स्पोर्ट्स भी है इस्लामाबाद CDA के, तो इस हवाले से तफसीली तौर पर गुफ्तगू करेंगे। थैंक यू सो मच सर। सर ये बताइएगा कि अब ये खुशखबरी जो है वो इस्लामाबाद के शहरियों को मिलने जा रही है कि इस्लामाबाद में सबसे बड़ा स्टेडियम और जदीद स्टेडियम जो है बनने जा रहा है, क्रिकेट स्टेडियम। इस हवाले से ज़रा इसकी तफसीलात बताइएगा और साथ साथ ये भी बताइएगा कि इस्लामाबाद के शहरियों को सबसे बड़ा कंसर्न ये होता है कि जब गैर मुल्की टीमें इस्लामाबाद पहुँचती हैं तो यहाँ पर सड़कें बंद हो जाती हैं। सड़कें बंदिश की वजह से ट्रैफिक के बड़े मसाइल होते हैं। अब सुनने में आ रहा है कि ये भी दूर हो जाएंगे। सर ज़रा तफसीलात बताइएगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बैकग्राउंड में जाता हूँ कि ये बड़ा ज़बरदस्त क्रिकेट स्टेडियम है और ये पाकिस्तान का वाइड स्टेडियम है जो फ्रॉम द स्क्रैच बनेगा। अगर हम कज़ाज़ी स्टेडियम की बात करते हैं, 1968 में कज़ाज़ी स्टेडियम पहले बना, उसके स्टैंड्स बनाए गए इनिशियली, फिर उसके बाद उसकी मेजर डेवलपमेंट 1996 वर्ल्ड कप में जाके उसकी कनोपी लगी और उसमें फॉरेन जो हम उसके उस टाइम फॉरेन नहीं था। देन हम आगे जाते हैं 2008 में जाके फॉरेन कंप्लीट हुआ। देन अभी दोबारा उसकी डेवलपमेंट हुई तो फॉरेन रह गया और बाकी चीज़ें गिराने के बाद जो है फिर दोबारा से बना। सो कराची स्टेडियम की अगर हम बात करें वो भी मुख्तलिफ मराहल में बना है। तो हमारे जो पिंडी स्टेडियम की बात करें तो वो भी मुख्तलिफ मराहल में बना है अल्टीमेटली। और अभी हम ख़ास तौर पे जो अगर PCB के वाले से बात करें तो अभी रावलपिंडी स्टेडियम बहुत सारे मसाइल ऐसे थे और कि उसमें अभी इंटरनेशनल जिस तरह स्टैंडर्ड इंप्रूव हो रहे हैं उसको मीट नहीं कर पा रहे थे। तो इसके पेश नज़र मैं समझता हूँ कि ये क्रेडिट जो है CDA को जाता है कि इंटरनेशनल स्टेडियम जो बनने जा रहा है और ये फ्रॉम द स्क्रैच, मतलब अभी हम शुरू से उसकी बाउंड्रीज पे उसकी सारे टेक्निकल एस्पेक्ट्स को देख सकेंगे कि 7 विकटें अगर इंटरनेशनल लाइव टेलीकास्ट होना है, फिर ICC रिक्वायरमेंट के मुताबिक क्या क्या चीज़ें हैं जिसको इम्प्लीमेंट होना है। तो पूरा का पूरा मैनुअल ICC मैनुअल का जिसको अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, क्योंकि अल्टीमेटली ये स्टेडियम जो है हम लोग जो इसकी यूटिलाइजेशन जो है इंशाल्लाह बड़े बड़े टूर्नामेंट्स अभी आएंगे। अभी वुमेन वर्ल्ड कप भी एक्सपेक्टेड है पाकिस्तान में कुछ दिनों में, तो कुछ सालों में, तो आप देखेंगे वो भी यहाँ खेले जाएंगे। इंटरनेशनल क्रिकेट दुनिया में इस्लामाबाद स्टेडियम देखा जाएगा। तो ये अपनी नौयत का सबसे बड़ा और सबसे अहम प्रोजेक्ट है पाकिस्तान की हिस्ट्री का कि, और सबसे बड़ी बात आपने खुद अभी बात की कि 35,000 जो है कैपेसिटी है इसकी, सीटिंग कैपेसिटी, और दो ये सबसे लार्जेस्ट जो है हमारा बिगेस्ट कह सकते हैं, सबसे भरपूर तरीके से जो है जहाँ पे शायकीन आएंगे और देखेंगे और सबसे खूबसूरत स्टेडियम होगा। और इसका इंटीरियर का वर्क भी और एक्सटीरियर भी ख़ास तौर पे इस टेरेन के मुताबिक इस पर बड़ी अच्छी तरीके से डेलिब्रेशन हुई है। डिज़ाइन कमेटी ने बड़ी अच्छी एफर्ट की है, PCB से भी हमने बड़ी टेक्निकली इनसे हमने सपोर्ट लिया है। तो इसका बड़ा ज़बरदस्त मैं समझता हूँ कि एक माइलस्टोन प्रोजेक्ट होगा और जब ये बनेगा कि इन आल एस्पेक्ट क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी स्पेक्टेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी। अगर हम देखें कराची स्टेडियम दोबारा से गिरा के बनाया गया और उसकी वजह थी कि वहाँ व्यू अच्छा नहीं था। इवन अभी भी अगर देखें तो उसका व्यू बहुत खूबसूरत है, लेकिन फिर भी जो है अल्टीमेटली ये हम ज़ीरो से स्टार्ट करें इसको। ख़ास तौर पे जो है हमारे जो है मिनिस्टर साहब इंटीरियर के विजन के मुताबिक जो है दुबई स्टाइल का हम अगर देखें, जिन्हें दुबई में अगर आपने देखा है वहाँ क्लोजर जितनी भी ग्राउंड है उसकी बिल्डिंग्स और सारी उसकी बहुत क्लोज है। हम एक्शन के बहुत नज़दीक हैं, प्लेयर्स हमें बड़े क्लोज नज़र आते हैं। उसी व्यू को सामने रखते हुए इसकी बाउंड्री डिज़ाइन की जा रही है, वहाँ पे मोड़ दी जा रही है और उसके बाद जो है
تاکہ اسپیکٹیٹرز جو ہیں 35,000 اسپیکٹیٹر بیٹھیں لیکن ایکشن کے بہت نزدیک ہوں، وہ ایکشن سے دور نہ ہوں. تو اور یہ بھی ایک بات ہے کہ ہاسپٹیلٹی کی اگر ہم بات کرتے ہیں خاص طور پہ، کہ ہاسپٹیلٹی میں بھی یہاں پہ کیپیسٹی جو ہے قذافی اسٹیڈیم سے زیادہ ہوگی، کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم سے بھی زیادہ ہوگی. تو ان ہر اسپیکٹ کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو سے، اسپیکٹیٹر پوائنٹ آف ویو سے یہ ہمارا سب سے خوبصورت اور سب سے زبردست اور سب سے بڑا اسٹیڈیم. سر یہ بھی بتائیے گا کہ لوگ کنسرن ہیں کہ وہاں پر جس ایریے کو نشاندہی کی گئی ہے وہاں پر درخت ہیں، اگر وہاں پر درخت کٹیں گے تو اس حوالے سے اسلام آباد کے شہری جو ہیں بڑے کنسرن ہیں، تو اس حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے؟ دیکھیں انوائرمنٹ کی ساری اسٹڈیز ہو چکی ہے، ٹوپوگرافی کی اسٹڈی بھی کر چکے ہیں، اور جو پیس آف لینڈ جو ہے ابھی فائنلائز ہوا ہے 48 ایکڑ کا، وہاں پہ لکیلی اس طریقے سے درخت نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں لکیلی نہیں ہے، لیکن بہرحال اس پروجیکٹ میں 2% ہماری فارسٹیشن کا آلریڈی پلان ہے کہ اگر کوئی درخت آتا بھی ہے ایز پر جو ہے مینول ہمارے سی ڈی، ہم اس کو امپلانٹ کرتے ہیں، اس کو شفٹ کر کے دوبارہ سے فکس کرتے ہیں. اور خاص طور پہ اس میں دھیان کیا جاتا ہے جس سے ہم کوئی بھی، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ میں ممبر انوائرمنٹ ہوں، میرا رول بھی یہ ہمارا یہی ہے، اور ہم نے بڑا فوکس کیا ہوا ہے کہ کوئی بھی ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹی ہے اس کو انوائرمنٹ پہ، اس کے ایکو سسٹم پہ ڈسٹربنس نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ایکو سسٹم کو ہمیں امپروو کرنا چاہیے. تو اس کو آپ بے فکر ہو جائیں، انشاءاللہ اس میں ٹری جو ہے کٹنگ بالکل نہیں ہوگی، ہم انشور کرائیں گے. اور سیکنڈلی ہماری کوشش ہوگی اس پروجیکٹ میں رہتے ہوئے اس میں ہم زیادہ سے زیادہ فارسٹیشن کریں. یہ اسٹیڈیم بھی جو ہے ہمارا اندر گیم ہو رہی ہے، اور باہر ہم اس کو ٹریز سے جو ہے اس طرح خوبصورت، جس سے آپ کا اسلام آباد ہمارا گرین کور ہے آل اراؤنڈ، اس طریقے سے اسٹیڈیم کے ارد گرد بھی ایسا ماحول ہو، گرین کور ہو، لگے آپ کو کہ آپ کسی باغ سے ہوتے ہوئے، کسی درختوں کی چھاؤں سے ہوتے ہوئے ایک کرکٹ کا میچ دیکھنے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا نہیں بلکہ دنیا کا جو ہے سب سے خوبصورت جو ہے اسٹیڈیم ہوگا، جس میں آپ دیکھیں گے جو خاص طور پہ لوگوں کا کنسرن بھی ہے اور صحیح بھی ہے کہ جتنا خوبصورت ایکو سسٹم ہے یہاں کا، جتنی خوبصورت پلانٹیشن ہے، جس طریقے سے اسلام آباد میں محنت کی گئی، اور آف کورس کہ یہ آپ دوستوں نے، یہاں کے عوام نے اور سی ڈی نے مل کے یہ ایفرٹ کی ہوئی ہے. تو اگر وہاں پہ یہ ڈیولپمنٹ ہونے جا بھی رہی، لیکن خاص خیال رکھا جائے گا کہ جی ہم وہاں پہ جو ہے بہت زیادہ درخت لگائیں وہاں پہ جو گرو کریں، اور جو ہے اس کا ایکو سسٹم ہمارا اس کو امپروو کریں. سر لاسٹ کوشچن ہے، یہ بھی بتائیے گا کہ دوسرا کنسرن اسلام آباد کے شہریوں کا ہوتا ہے کہ جب غیر ملکی ٹیمیں اسلام آباد پہنچتی ہیں تو بہت متعدد سڑکوں کو بند کر دیا جاتا ہے، ٹریفک کا بہت ایشو ہوتا ہے. کیا اس اسٹیڈیم کے بننے کے بعد اسلام آباد میں جو یہ والا ایشو ہے یہ حل ہو جائے گا؟ دیکھیں جہاں پہ بھی انٹرنیشنل کرکٹ ہو، یا انفارچونیٹلی جو ہے ہم سری لنکا انسیڈنٹ دیکھیں، اپنے ملک کا ہمارا نام خراب ہوا، کرکٹ اتنا عرصہ بند رہی وہاں پہ، اور 13-14 سال کے بعد جو ہے ہم ابھی 2016 میں اگر 8 سے 16 دیکھیں، لگ بھگ جو ہے 18 سال ہماری کرکٹ نہیں ہو سکی. تو ہمارا ایک کرکٹ ہی سب سے مین اسپورٹس ہے جو ابھی تک لوگ جس میں انگیج ہیں، اور کرکٹ ہی ابھی ایسی اسپورٹس ہے جس پہ ابھی کو ہمارا دنیا میں نام چل رہا ہے. تو ہمیں اس کو سنبھالنا بہت ضروری ہے. تو اس وجہ سے وی وی آئی پی پروٹوکول ہے، ہم اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، لیکن آف کورس پہلے پنی میں میچ بھی ہوتا ہے تو لوگ سفر کرتے ہیں، اسلام آباد سارے روٹ لگتے ہیں اور پرابلمز ہوتی ہیں. اس میں اگر ہم ماسٹر پلاننگ میں بھرپور جائیں گے، اس کے سیکنڈ فیز میں 5 اسٹار ہوٹل بھی پرپوز ہے الٹیمیٹلی. تو جیسے 5 اسٹار ہوٹل بنیں گے کہ فردر، تو یہ مسئلہ بھی ہمارا حل ہو جائے گا کہ ٹیم اسٹیڈیم کے ساتھ ہی رہیں گے، اور اس کے ساتھ جو ہے امیڈیٹلی جو ہے ساتھ ہی موو کر کے آ جائیں گی، تو لوگوں کا یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. تو فوری طور پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ امیڈیٹلی جو ہے سیکنڈ فیز میں شاید ہوٹل آئے اور اس مسئلے کا حل کرے. لیکن بھارت جو ہے خوشی کی بات یہ ہے کہ آپ انٹرنیشنل پلیئرس کو، دنیا کے ستاروں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں گے، اور دنیا میں جو ہے اسلام آباد کا نام جو ہے روشن ہوگا. اس خوبصورت اسٹیڈیم کو جب کیمرے کی آنکھ سے پوری دنیا میں دکھایا جائے گا تو پوری دنیا اپریشیٹ کرے. بہت شکریہ. یہ تھے ممبر انوائرمنٹ عبداللہ خرم نیازی صاحب. انہوں نے تفصیلات کے ساتھ بتایا کہ جو جدید پاکستان کا سب سے بڑا کرکٹ اسٹیڈیم اسلام آباد میں بننے جا رہا ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے جو اسلام آبادیوں کے کنسرن ہیں وہ بھی بتایا ہیں کہ ٹریفک کا ایشو اور جو درختوں کا ایشو ہے وہ بھی انشاءاللہ اس قسم کا ہوگا کہ ان کے جو درخت وہاں سے کٹیں گے وہ متبادل جگہ پر لگائیں گے، ان کو کاٹا نہیں جائے گا. تو اس حوالے سے رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت. اگلے ولاگ میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.